आदाब नाज़रीन, आप जेके न्यूज़ पॉइंट के साथ जुड़ चुके हैं। मैं आपका मेज़बान पीर मुजफ्फर, मेरे साथ है मेरे वीडियो जर्नलिस्ट तारिक मीर। बिल्कुल आप चूँकि जानते हैं, अगर हम समाज की बात करें, सोसाइटी की बात करें, यहाँ पे इस वक्त ड्रग एडिक्शन ज़्यादा दिन ब दिन उसका जो रुझान वो बढ़ता जा रहा है, और इस वक्त जो आप देख रहे हैं कि सोशल क्राइम ज़्यादा हो रहे हैं। इसलिए हमने आज गनीमत जाना है कि आज हम कई लोगों से बात करना चाहेंगे, समाज में जो ऐसे लोग हैं जो इन लोग हैं जो ड्रग एडिक्शन में इस वक्त मुलव्वस हो चुके हैं या सोशल क्राइम्स में मुलव्वस हो चुके हैं, जो समाज में इस वक्त एक नासुर बनता जा रहा है, इसको एक नौजवान का रोल क्या बनता जा रहा है। तो हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है इस वक्त ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी ह्यूमन राइट्स एंटी करप्शन फोरम, जो कि यूटी जम्मू कश्मीर से है और न्यू दिल्ली का ऑफिस है, आसिफ नज़ीर। इनसे जानना चाहेंगे इनका रोल क्या बनता है। आसिफ साहब, आपका खैर हमारे प्रोग्राम में। आप चूँकि जानते हैं, कई दिनों से हम देख रहे हैं जो यहाँ पे जो सोशल क्राइम सामने आ रहे हैं, चाहे हम ड्रग की बात करें, चाहे हम वो वाक़ात यहाँ पे लोगों के दिलाए जो एसिड अटैक्स हुए हैं। तो आपका जो इस वक्त ये फोरम है, क्या काम अंजाम दे रहा है, और साथ ही अगर एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो कितना सपोर्ट आपको मिल पा रहा है? थैंक यू मुजफ्फर साहब। देखिए, जहाँ तक आपने बात छेड़ी है कि ड्रग एडिक्शन की बात, देखिए हमारी ऑर्गेनाइजेशन, आपको तो पता ही है कि अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट में कितने अवेयरनेस कैंप हमने चलाए हैं। उसमें अल्हम्दुलिल्लाह एडमिनिस्ट्रेशन का बहुत ज़्यादा सपोर्ट रहा है, बहुत ज़्यादा कोऑपरेट रहा है। चाहे हम बात करें सिविल एडमिनिस्ट्रेशन की या चाहे हम पुलिस की बात करें, जहाँ तक कंसर्न पुलिस स्टेशन है, उन्होंने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है इसमें कि हमारे अवेयरनेस कैंप जहाँ पे भी चले हुए हैं, बहुत अच्छा रोल रहा है एडमिनिस्ट्रेशन का। और मेरी एक रिक्वेस्ट है खासकर यूथ से, जो यंग यूथ है भी ड्रग्स में इन्वॉल्व होते जा रहे हैं, मेरी रिक्वेस्ट है कि इन चीज़ों से आप बाज आए, क्योंकि पढ़ने की तरफ ज़्यादा ध्यान दो। आपको तो पता ही है कि कश्मीर के या जम्मू JNK में देखा जाए कि ड्रग्स पे छोटे छोटे बच्चे ड्रग्स में इन्वॉल्व होते जा रहे हैं। कुछ टाइम रिसेंटली मैंने एक लड़के को देखा है जो कि जिसको मैंने किसी जगह पे देखा है, तो मैंने उसको बोला बेटा क्या बात है। उसने बोला कि उसको पता ही नहीं था पहले मैं हूँ कौन और मैं क्या हूँ। ठीक, मुझे उस टाइम बहुत ज़्यादा हर्ट हुआ कि मैंने सोचा कि ऐसे भी छोटे छोटे बच्चे जो भी ड्रग्स में इन्वॉल्व होते जा रहे हैं। देखिए, किसी हद तक ये बच्चों की गलती नहीं है, किसी हद तक उनके घर वालों की भी गलती है, मैं ये मानता हूँ। क्योंकि घर वालों की क्या गलती इसमें है कि अगर शाम के टाइम कोई बच्चा घर से बाहर ज़्यादा टाइम बैठ निकलता है और घर नहीं आता है 10 बजे 11 बजे तक, एक माँ बाप का फर्ज बनता है, एक माँ बाप का हक बनता है कि वो अपने बच्चे को बोले कि आप अगर इतनी देर तक बाहर थे कहाँ थे। और इस बात पे मैं इनके घर वालों से भी रिक्वेस्ट करता हूं कि अपने बच्चों की तरफ थोड़ा सा ध्यान दे और थोड़ा सा बता दे इनको कि ड्रग्स में अगर आप इन्वॉल्व होते जा रहे हैं, क्यों होते जा रहे हैं। और खासकर हमारा यूथ जो है अभी डिप्रेशन में है। मैं खासकर जो हमारी सरकार अभी है उनसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि कश्मीर JNK में कोई ऐसी इंडस्ट्रीज होनी चाहिए जिसमें छोटे छोटे बच्चे जो है या जो अपना यंग यूथ है वो किसी जगह एडजस्ट हो जाए। ठीक है, ये मेरी एक रिक्वेस्ट खासकर गौर LG साहब से है। क्या आप मान रहे हैं कि एक वालिदैन का एक अहम रोल बनता है इसमें कि वो अपने बच्चे की देख रेख के हवाले से उन पर कड़ी नज़र रखे, और ये भी देखिए कि अगर मेरा बच्चा आज वो बाहर निकला, आज वो देर से आया, तो क्या उसका हक बनता है कि उसको चाहिए कि वो उससे पूछताछ करे कि आप क्यों देर से आए। खासकर देखिए, माँ बाप का सबसे बड़ा रोल रहता है एक बच्चे पे। ठीक है, माँ बाप का एक बड़ा हक भी बनता है और खासकर ज्यादा रोल भी रहता है। देखिए, अगर जहाँ तक हम ज्यादा से ज्यादा हम एक काम कर सकते हैं, हम अवेयरनेस कैंप चला सकते हैं और हम यूथ को समझा सकते हैं। उससे हमसे ज्यादा जो हक है वो एक माँ बाप का। एक माँ बाप को का फर्ज है कि वो अपने बच्चे को बोले कि आप अगर शाम के टाइम बाहर निकलते हैं, क्यों निकलते हैं, क्या काम करते हैं। ठीक, जब घर वाले मतलब सपोर्ट करेंगे अपने बच्चे को, और आज का दौर जो है आपको पता है कि अब आजकल किसी को कुछ बोल भी नहीं सकते हैं, क्योंकि अगर बाप मतलब कोई बच्चा घर से बाहर है, उसको चाहिए, उसके बाप को चाहिए कि वो एक एज फ्रेंडली की तरह, एक फ्रेंड की तरह ट्रीट करे अपने बच्चे के साथ, ताकि उस बच्चे को भी पता चले नहीं अगर मेरा बाप मुझे बोल रहा है, ये मुझे मतलब क्यों बोल रहा है, कि बच्चे को भी मतलब लगे कि नहीं यार मेरा बाप भी मुझे सपोर्ट कर रहा है। आसिफ, आप क्या मान रहे हैं कि जो अनएम्प्लॉयमेंट इस वक्त बर्निंग इशू है, अगर हम अपने यूटी जम्मू कश्मीर की भी बात करें, क्या ये भी एक कॉज बनता जा रहा है कि जो पढ़ा लिखा नौजवान बेरोजगार है, फिर जब नौकरी के लिए वो दर्द की ठुकरें खाए, फिर मजबूर हो जाता है कि ऐसे काम करने पर, तो क्या कारण है, किस तरह वो अपने आप को बचा सके, पढ़ने लिखने के बाद उसको किस तरह अपने आप को बचाना चाहिए, जो ये इस वक्त ये नासुर पैदा हो रहा है समाज में, फैलता जा रहा है।
سب سے بڑی بات جو ہے کہ جو ہمارا ینگ یوتھ ابھی ڈپریشن میں ہے، مین کاز یہ بھی ہے کہ ایک ان امپلائمنٹ ہے. ٹھیک، میں ایک بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہماری گورنمنٹ جو ہے ان کو چاہیے کہ ایسے JNK میں ایسے انڈسٹریز ہونے چاہیے کہ جس سے ہمارا ینگ یوتھ جو ہے وہ ایڈجسٹ ہو جائے کسی جگہ اور وہ ان چیزوں سے باز آئے. آپ کو پتہ ہے جو چھوٹے چھوٹے بچے، میں نے اس سے پہلے بھی یہ بات آپ سے چھیڑی ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچے ڈرگس میں انوالو ہوتے جا رہے ہیں. ریزن کیا ہے، مین کاز کیا ہے؟ سب سے بڑی بات ہے ان امپلائمنٹ کی. ان امپلائمنٹ جب تک اگر PG اسٹوڈنٹ کو کسی کو دیکھیں گے کہ وہ باہر سبزی بیچ رہا ہے، کسی شاپ پہ ہوتا ہے، تو یہ تو نہیں ہوتا ہے نا. سب سے بڑی بات ہوتی ہے انسانیت کی، سب سے بڑی بات ہوتی ہے گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ وہ جو ہمارا یوتھ ہے ان کو کسی جگہ ایڈجسٹ کرے. مطلب آپ کو پتہ ہے اب تو میں یہ نہیں بولوں گا کہ ہر کسی انسان کو گورنمنٹ نوکری ملے، نہیں، میں یہ بول رہا ہوں کہ اگر کوئی پرائیویٹ انڈسٹری ہو یا کوئی بھی جگہ ہو کہ ہمارے یوتھ کو ایڈجسٹ کرے تو تب جا کے ہمارا یوتھ جو ہے وہ ڈرگ سے بچے اور ڈپریشن کے شکار نہیں ہو جائیں گے. تو حال ہی میں جو ایک واقعہ پیش آیا، دل دہلانے والا واقعہ پیش آیا کہ کچھ ہماری جو بہنیں ہیں یا کچھ ایسے سماج میں کچھ بد ضمیر اشخاص ہیں جنہوں نے یہ حرکت کی ہے کہ ایک لڑکی پہ ایسڈ پھینکا، ایسڈ اٹیک کیا. تو آپ کا فورم، کیا آپ نے اس کے خلاف آواز اٹھائی اور کیا کہنا چاہ رہے ہیں اب اس وقت اس حوالے سے؟ دیکھیں، میں آپ کو بتا دوں کہ جو ایسڈ اٹیک ہو گیا ہے اس پہ ہماری آرگنائزیشن نے، خاص کر جو ہمارے انچارج، جو ہماری آرگنائزیشن وائس پریزیڈنٹ صاحب ہے، خاص کر پریزیڈنٹ صاحب ہے، انہوں نے ایڈمنسٹریشن کے ساتھ بات کر کے ان کو، آپ کو تو پتہ ہی ہے کہ مطلب میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ سری نگر ایڈمنسٹریشن کی جنہوں نے ان کو پکڑا، ان کو مطلب ان کو FIR دیا ہے. میں ایک بات بولنا چاہتا ہوں آپ کو کہ اگر کوئی پھر سے ایسی غلطی کرے، میں مطلب وہ 10 بار پہلے سوچنا چاہیے کہ میں کس لڑکی کی طرف مطلب ایسے مطلب میں کس لڑکی کو یہ کر رہا ہوں، یا میں کسی مطلب جو ایسڈ اٹیک ہے. ٹھیک، اگر کوئی غلط کام کرے اس کو 10 بار پہلے سوچنا ہے، کیونکہ ہمارے گھر میں بھی بہن ہے، ہمارے گھر میں بھی ماں ہے. جب ہم اپنی بہن کی عزت کریں، اپنی ماں کی ریسپیکٹ کریں، تب جا کے ہم کسی اور کی ریسپیکٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور میں خاص کر SDM یہ مطلب سول ایڈمنسٹریشن یا پولیس سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ دوبارا، یا خاص یوتھ سے کہ دوبارہ ایسی غلطی نہیں ہونی چاہیے. اگر کوئی سوچے اس کو پھانسی کی سزا ہونی چاہیے. سب سے بڑی بات یہ، جب ایک بندے کو سزا ملے تب جا کے کوئی کسی اور کو کچھ بولے گا نہیں. چلیے آصف صاحب کا بہت بہت شکریہ. بالکل ناظرین محترم، یہ تھے آصف نذیر، آرگنائزنگ سیکرٹری اینٹی کرپشن فورم جو کہ UT جموں کشمیر کے ہیں. انہوں نے آج 2 چیزوں پہ 2 مدعے ہم ان کے سامنے رکھے. ایک جو اس وقت ڈرگ ایڈکشن جس کا رجحان دن بدن بڑھتا جا رہا ہے، اور ساتھ ہی جو دوسرا ایسڈ اٹیک ہوا تھا ہماری ویلی میں حال ہی میں، جو ایک لڑکی جس پہ ایسڈ اٹیک کیا گیا تھا. ان 2 مدعوں کو آج ہم نے ان کے ساتھ اٹھایا، اور ان کا جو یہ فورم ہے ان کا کیا رول بنتا ہے. تو ہماری بھی اپیل ہے پروگرام کے مادھیم سے کہ جو پڑھا لکھا نوجوان ہے اس کو چاہیے کہ وہ اپنے ماں باپ کا سہارا بنے. اور جو اس وقت جو ان کے ذہن میں ڈپریشن ہے، یہ ہم بھی جانتے ہیں کہ ڈپریشن سب سے بڑا اہم چیز سوال بنتا جا رہا ہے، لیکن ہمیں چاہیے کہ ہم ہمت کریں، حوصلہ رکھیں، اور جو کوئی بھی امتحان ہے جو ہم پار نہیں کر سکتے ہیں اور ہمیں کامیابی نہ ملے. ویڈیو جو طارق میر کے ساتھ پیر مظفر، JK نیوز پوائنٹ، کوکرناگ.